बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इस वीडियो में फजर की नमाज के वक्त के हैरान कुन पोशीदा राजों पर बात करेंगे और नमाज मुसलमानों पर कैसे फ़र्ज हुई और 5 वक्त की ही क्यों फ़र्ज हुई। क्या हमने कभी सोचा है कि हमें अल्लाह ताला ने फजर के वक्त उठने का हुक्म क्यों दिया है? आखिर फजर में ऐसा कौन सा पोशीदा राज है कि अल्लाह ताला ने ये वक्त ख़ास मुसलमानों को दिया कि इस वक्त उठकर अपनी इबादत शुरू किया करो। इस राज को जानने के लिए ज़रूरी है कि पहले ये जान लिया जाए कि नमाज हम मुसलमानों को कैसे मिली और ये 5 दफ़ा ही क्यों फ़र्ज की गई। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर सोए हुए थे कि अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज के लिए आसमानों पर ले गए। वहाँ आपने जन्नत और दोज़ख का नज़ारा किया और फरिश्तों को अल्लाह ताला की इबादत करते हुए देखा। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 आसमानों से आगे चले गए, जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात अल्लाह ताला से हुई। मेराज शरीफ के वक्त जब अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाज़ों से नवाजा, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तोहफ़ा लेकर वापस आ रहे थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, ए अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला से दरख्वास्त करके नमाज़ें कम करवा लें। 50 नमाज़ें अदा करना उम्मत के लिए मुश्किल हो जाएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी बार अल्लाह ताला से दरख्वास्त करते रहे। आखिरकार उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सिर्फ 5 नमाज़ों का हुक्म हुआ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से मुलाकात करके नमाज़ें कम करवा कर वापस आ रहे थे। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन 5 नमाज़ों में भी नरमी करवा लें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया, ए मूसा, मैं कई बार अल्लाह ताला से इस्तदा कर चुका हूँ, अब मुझे अल्लाह ताला के सामने ये बात करते हुए शर्म महसूस होती है। अब 5 नमाज़ें ठीक हैं। इस तरह उम्मत मुहम्मदी पर 5 नमाज़ें फ़र्ज हुई। इन 5 नमाज़ों में से सबसे ज़्यादा नमाज फजर अदा करना मुश्किल है, क्योंकि इस वक्त इंसान नींद में होता है। उसके लिए उस वक्त उठना बहुत ही मुश्किल होता है। जिस कदर ये नमाज सुबह के वक्त अपने गर्म बिस्तर से अदा करना मुश्किल है, उसी कदर इसकी फजीलत भी बहुत ज़्यादा रखी गई है। अगर आपको इसकी फजीलत के बारे में इल्म हो जाए तो आप कभी भी सारी ज़िंदगी फजर की नमाज नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह ताला ने सबसे अहम और अफजल नमाज फजर को करार दिया है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने नमाज फजर की कसम खाई है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि कसम है फजर की और 10 रातों की जुफ्त और ताक की और रात की जब वो चलने लगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान यूँ बताती हैं कि अल्लाह ताला के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि फजर की 2 रकातें अदा करना दुनिया और माफिया की सब चीज़ों से अफजल हैं। इस बात को जहन नशीन कर लेना चाहिए कि फजर की नमाज बाजमात अदा करने से सच्चे मुसलमान के ईमान की सच्चाई और पक्के ईमान का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अगर हम किसी मुसलमान को फजर की नमाज और इशा की नमाज में नहीं पाते तो हमारे ख्याल से वो पक्का और सच्चा मुसलमान नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो इंसान फजर और असर की नमाज पाबंदी के साथ अदा करता है, उस पर वो दोज़ख की आग हराम हो जाती है। फजर की नमाज मुसलमान को हर सूरत में जन्नत में दाखिल कर देगी। नाज़रीन करामी, इस तरह फजर की नमाज ना अदा करने पर सज़ा भी है। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऐसे इंसान का जिक्र किया गया है जो सूरज निकलने तक सोता रहता है, वो फजर की नमाज अदा नहीं करता है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इंसान के बारे में फरमाया कि शैतान इस इंसान के कानों में पेशाब कर देता है, जिसकी वजह से इसको फजर की अजान सुनाई नहीं देती।
فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے وہ ہم کس طرح اٹھ سکتے ہیں، اس کے لیے ہم آپ کو مندرجہ ذیل طریقے بتاتے ہیں۔ نمبر 1، ہم کو چاہیے کہ رات کو جلدی سو جایا کریں۔ رات کو جلد سونے سے فجر تک ہماری نیند پوری ہو جائے گی اور ہم صبح جلد اٹھنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ رات کو سوتے وقت یہ ارادہ کر لیں کہ میں نے صبح باجماعت فجر کی نماز باجماعت ادا کرنی ہے۔ اپنی عادت ایسی بنائیں جس کی وجہ سے آپ فجر کی نماز کے وقت اٹھنے کے عادی ہو جائیں۔ آپ کو رات کے وقت الارم لگا لینا چاہیے کہ جب فجر کا وقت ہو تو الارم بجے اور آپ کی آنکھ کھل جائے اور آپ فجر کی نماز باجماعت ادا کر سکیں۔ اگر کسی وجہ سے آپ فجر کے لیے نہ اٹھ سکیں، اٹھنے میں تاخیر ہو جائے، تو جب آنکھ کھلے تو اٹھ کر سب سے پہلے نماز فجر ادا کی جائے۔ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جن کو ساری رات نیند نہیں آتی۔ وہ سارا دن تو اپنے کام کاج میں مشغول رہتے ہیں اور جب سونے کے لیے وہ اپنے بستر پر جاتے ہیں تو ان کی آنکھ نہیں لگتی۔ وہ ساری رات کسی سوچ بچار میں گزار دیتے ہیں۔ اس طرح وہ انسان کئی قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو جائے گا۔ اس بیماری کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو چھوڑ دیا ہے۔ ہم دنیا کے کاموں میں پڑ گئے ہیں۔ ہم نے دنیا میں عیش و عشرت کی زندگی کو اپنا لیا ہے، جس کی وجہ سے ہم کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں وقت گزارنے کے لیے فرصت ہی نہیں ملتی ہے۔ دنیا دار انسان کو ساری رات نیند نہیں آتی۔ جب فجر کا وقت ہوتا ہے تو اس کی آنکھ لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کی فجر کی نماز چھوٹ جاتی ہے۔ لیکن اس وقت کی نیند جسم کو سکون نہیں دیتی ہے، بلکہ انسان کے جسم میں بیماریاں پیدا کرنے میں دیر نہیں کرتی ہے۔ دنیا کی رنگینیوں میں پڑنے والے لوگوں کو نیند نہیں آتی۔ وہ سونے کے لیے مختلف قسم کی دوائیوں کے عادی ہوتے ہیں۔ وہ بے شمار دوائیاں کھانے کے باوجود بھی سکون حاصل نہیں کر پاتے۔ اس دنیا میں بہت کم ایسے انسان ہوں گے جو اللہ تعالیٰ سے یہ فریاد کرتے ہوں گے، اے اللہ تعالیٰ ہم کو نیند کیوں نہیں آتی، ہم سے کون سی غلطی ہو گئی ہے۔ جو لوگ عقل مند ہوتے ہیں وہ صبح سویرے فجر سے پہلے اٹھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جو لوگ فجر کی اذان سن کر نماز پڑھنے کے لیے مسجد جاتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، ان کو کبھی بے خوابی کی شکایت نہیں ہوتی ہے اور ان کا سارا دن خوشی سے گزر جاتا ہے۔ ان کے جسم کو تھکاوٹ اور سستی محسوس نہیں ہوتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق فرشتے صبح و شام اپنی اپنی ڈیوٹی پر مامور کیے گئے ہیں۔ ان فرشتوں کی ڈیوٹی فجر اور عصر کے وقت تبدیل ہوتی ہے۔ جو فرشتے فجر کے وقت آتے ہیں وہ عصر کے وقت چلے جاتے ہیں، جو فرشتے عصر کے وقت آتے ہیں وہ فجر کے وقت چلے جاتے ہیں۔ جب فرشتوں کی ڈیوٹی تبدیل ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے دریافت کرتا ہے کہ میرے بندے زمین پر کیا کر رہے ہیں۔ وہ فرشتے جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، ہم نے فلاں بندے کو جب چھوڑا تھا تو وہ فجر کی نماز ادا کر رہا تھا، اور جب فلاں بندے کے پاس گئے تو وہ عصر کی نماز میں مصروف تھا۔ فجر اور عصر کے بعد سونے سے منع کرنے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ سائنسدان کہتے ہیں کہ سورج طلوع ہونے اور غروب ہوتے وقت سونا نہیں چاہیے، کیونکہ فجر کے وقت آکسیجن بے شمار ہوتی ہے جو آپ کو تندرست رکھتی ہے۔ جو لوگ اس وقت سو جاتے ہیں تو وہ اس آکسیجن کو حاصل کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ عصر کے وقت اس لیے نہیں سونا چاہیے کہ اس وقت آکسیجن کی بہت کمی ہوتی ہے۔ جو اس وقت سو جاتا ہے اس کے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے، اس کا جسم تھکاوٹ محسوس کرتا رہتا ہے۔ اسلام میں بھی اس وقت سونے سے منع فرمایا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر مسلمانوں کو فجر اور عشاء کی نمازوں کو ادا کرنے کی فضیلت کے بارے میں علم ہو جائے تو وہ ہر صورت میں ان نمازوں کو ادا کرنے کے لیے مسجد میں حاضر ہو جائیں گے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان نمازوں کی بے شمار فضیلت اور اہمیت ہے۔ ہم لوگ نمازوں میں کتنی سستی اور لاپرواہی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہوگی۔ لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔